उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ये कैसे मुमकिन है कि तुम मुझे मेरे रूप में जाने से रोक सको? ऐसा तो मुमकिन ही नहीं। लेकिन जोसेफीन ने तेज लहजे में कहा, तुमने कोशिश करके देख ली है, मजीद कोशिश करके देख लो। इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा, तुम क्या चाहते हो? चंद लम्हे खामोश रहने के बाद जोसेफीन ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, पहले तो तुम ये तस्लीम कर लो कि तुम सागरी हो, काबूस जादू की एक ताकत, फिर आगे बात होगी। इमरान ने कहा, हाँ ये दुरुस्त है, मेरा नाम सागरी है और मैं काबूस की ताकत हूँ। तुम्हें हलाक करने की गर्ज से मैंने मुकम्मल इंसानी रूप इख्तियार किया था ताकि तुम मुझ पर शक ना कर सको। पहले तो मैंने तुम्हारे साथी लड़की के जरिए तुम पर काबू पाने की कोशिश की, लेकिन तुम बच गए। फिर मैं तुमसे बराह रास्त टकराई और तुमने मुझे चेक करने की बेहद कोशिश की, लेकिन इस वक्त तक तुम मेरी तरफ से मुतमईन थे। उसके बाद मैंने एक और फैसला किया कि तुम्हें हराम खिलाने पिलाने की बजाय तुम्हारे जिस्म पर हराम डाल दिया जाए और तुम्हारी पाकीज़गी का हसार जैसे ही ख़त्म हो तो मैं असर रूप में आकर तुम पर काबू पाकर तुम्हें हलाक कर दूँ। पहले मैं इस काम से तुम्हारे फ्लैट पर गई, लेकिन तुम नहीं मिले। फिर तुमने मुझे फ़ोन किया कि तुम आ रहे हो और मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी कि अचानक मैं बेहोश हो गई और अब मेरी आँख खुली तो मैं यहाँ इस हालत में हूँ। मैंने वाकई वापस अपने असली रूप में जाने की कोशिश की, लेकिन ना जाने क्या बात है कि मैं असल रूप में नहीं जा सकी और ना जाने क्यों तुम मेरे बारे में कन्फर्म हो गए। बहरहाल ये बात सुन लो कि तुम जैसे ही मुझे हलाक करोगे मैं वापस अपने असली रूप में चली जाऊंगी और फिर तुम पर मेरा ऐसा कहर टूटेगा कि तुम्हें दुनिया में कहीं पनाह नहीं मिलेगी। सागरी ने कहा तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। तुम्हें अभी तफसील का इल्म नहीं है सागरी, तुम एक ताकत हो और बस। तुम्हें अभी तफसील का इल्म नहीं है। तुम्हें नहीं मालूम कि जब तुम मुकम्मल इंसानी रूप में होगी तो तुम्हें बिल्कुल उसी तरह फना हो जाना पड़ेगा जिस तरह ताकत को फना किया जा सकता है। इमरान ने कहा, होगा, तुम क्या चाहते हो वो बताओ। सागरी ने कहा, तुम काबूस जादू की बहुत बड़ी ताकत हो और मुझे मालूम है कि काबूस जादू की बुनियाद सांपों पर रखी गई है। सांप को तो इस तरह हलाक किया जा सकता है, उसका सर कुचल दिया जाता है। तुम बताओ कि काबूस जादू की ताकतों को किस तरह फना किया जाता है। इमरान ने कहा, काबूस ताकतें कभी फना नहीं हो सकती। सागरी ने कहा, जोसेफ। इमरान ने मुड़कर जोसेफ से कहा, यस बॉस। जोसेफ ने जवाब दिया, अलमारी से तेजाब की बोतल निकालो और सागरी के हाथ पर डालो ताकि उसे एहसास हो सके कि इंसानी रूप में तकलीफ किसे कहते हैं और ये मामूली तकलीफ उसे बता देगी कि मौत की तकलीफ क्या होती है। इमरान ने कहा, यस बॉस। जोसेफ ने कहा और वापस मुड़कर वो अलमारी की तरफ बढ़ गया। तुम क्यों ये सब कुछ कर रहे हो? मैंने तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। सागरी ने कहा, इसलिए तो अभी तक जिंदा हो। इमरान ने जवाब दिया, जबकि जोसेफ ने अलमारी से इंतहाई ताकतवर तेजाब की बोतल निकाली और उसे लाकर उसने उसका ढक्कन हटा दिया। इजाजत है बॉस, जोसेफ ने कहा। हाँ, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा, क्या कर रहे हो? रुक जाओ, सागरी ने कहा, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से इंतहाई भयानक चीख निकली। उसका जिस्म रॉड्स के अंदर मुसलसल तड़पने लगा, जबकि उसका खूबसूरत चेहरा पूरी तरह मसख हो गया था। उसके हाथ से अभी तक धुआं निकल रहा था। अब महसूस हुआ सागरी के इंसानी रूप में होते हुए तकलीफ किसे कहते हैं और ये मामूली सा मुजाहिरा था। अब ये तेजाब तुम्हारे चेहरे और जिस्म पर डाला जाएगा। बोलो, डाला जाए? इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। रुक जाओ, मत डालो, ये नाकाबिले बर्दाश्त अजाब है, स्टामो के जहर से भी बड़ा अजाब। रुक जाओ, रुक जाओ, सागरी ने बुरी तरह चीखते हुए कहा। लेकिन इससे पहले कि इमरान जोसेफ को कुछ कहता, यकलख्त कमरे में तेज और खौफनाक फुनकार की आवाज़ सुनाई थी और दूसरे लम्हे सागरी की चीखें दम तोड़ गई। उसका जिस्म एक जोरदार झटका खाकर साकित हो गया और उसकी आंखें बेनूर हो गई। ओह, ये फुनकार कैसी थी? इमरान ने बेख्तियार उठते हुए कहा, मास्टर, यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई खौफनाक अस्ताब फंका रहा हो। एक लम्हे के लिए तो मुझे यूं महसूस हुआ था जैसे कमरे में तेज गर्मी पैदा हो गई हो। जवाना ने कहा, बॉस ये कोई काली ताकत थी जिसने इस औरत को हलाक कर दिया है। जोसेफ ने कहा, ओह मैं समझ गया, काबूस जादू की किसी ताकत ने उसकी जुबान हमेशा के लिए बंद कर दी है। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा और दूसरे लम्हे सागरी की लाश इस तरह ढलकने लग गई जैसे मुड़ती जा रही हो। फिर उनके देखते ही देखते कुर्सी पर किसी औरत की बजाय एक भयानक शक्ल के सांप का जिस्म पड़ा नजर आ रहा था, लेकिन ये जिस्म ऐसा था जैसे सदियों पुराना हो। ये क्या हुआ मास्टर? ये औरत सांप थी। जवाना ने कदरे खौफजदा से लहजे में कहा, बॉस ये तो मार्गी है, वही मर्गी जो स्याह मोहब्बत की बड़ी पुजारन थी और जिसे विच डॉक्टर काशानी ने बड़ी पुजारन बनाया था, क्योंकि ये मार्गी अपने पूरे कबीले समेत विच डॉक्टर काशानी की अतात गुजार बन गई थी। जोसेफ ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा,
یہ काबूस जादू की ताकत थी और इस जादू की बुनियाद सांपों पर रखी गई है। इमरान ने मुख्तसर लफ्ज़ों में जवाब देते हुए कहा, बॉस अगर आप इजाज़त दें तो मैं विच डॉक्टर काशानी से पूछ लूं। उसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे कहा था कि जोसेफ मेरा बेटा है। जोसेफ ने कहा, कैसे पूछोगे? इमरान ने कहा, मैं अभी आ रहा हूं बॉस, आप यहीं ठहरे, मैं आ रहा हूं, जोसेफ ने कहा। उसके साथ ही उसने आगे बढ़कर कुर्सी पर पड़े हुए मुर्दा सांप को दोनों हाथों से उठाया और तेजी से मुड़कर दौड़ता हुआ ब्लैक रूम से बाहर निकल गया। ये तो उसे इस तरह उठा कर ले जा रहा है जैसे उसके लिए ये इंतहाई काबिल एहतराम हो। जवाना ने कहा, हाँ देखो क्या होता है, अजीब इसरार मौजूद है इस दुनिया में। इमरान एक तवील सांस लेते हुए कहा और फिर तकरीबन आधे घंटे बाद जोसेफ वापस आया तो वो खाली हाथ था। मैंने मालूम कर लिया है बॉस, विच डॉक्टर काशानी की रूह ने तस्दीक कर दी है, ये मार्गी थी, स्याह मोहब्बत की बड़ी पुजारन। जोसेफ ने इस तरह खुश होकर कहा जैसे अपनी बात की तस्दीक होने पर खुश हो रहा हो। कहाँ है वो मुर्दा सांप? इमरान ने पूछा। मैंने उसे बरकी भट्टी में डाल दिया है, अब वो बेकार है, जोसेफ ने जवाब दिया। तुम्हारे विच डॉक्टर ने यह नहीं बताया कि इन ताकतों को कैसे हलाक किया जाता है? इमरान ने कहा, विच डॉक्टर काशानी से पूछने की क्या ज़रूरत है बॉस, मैं बता सकता हूँ। जोसेफ ने बड़े बाएतमाद लहजे में कहा, तुम बताओगे? कैसे बताओ? इमरान ने चौंक कर कहा, बॉस मार्गी कबीले के जो सांप अपने इलाके में रह गए थे उनका खात्मा विच डॉक्टर काशानी टैरिक से किया करता था। जोसेफ ने जवाब दिया। टैरिक वो क्या होता है? इमरान ने हैरत भरे लहजे में पूछा। दो लकड़ियां एक दूसरे के साथ बेल की मदद से इस तरह बांधी जाती हैं कि वो सांप के सर को दरमियान में फंसा लेती हैं और फिर सांप किसी सूरत इस टैरिक से नहीं निकल सकता, वो ना ही सांस ले सकता है, इसलिए वो लाजमी हलाक हो जाता है। जोसेफ ने जवाब दिया। क्या तुम उसे बनाकर दिखा सकते हो? इमरान ने कहा। यस बॉस, जोसेफ ने कहा। ठीक है, बना कर ले आओ, मैं बाहर बड़े कमरे में बैठा हुआ हूँ। इमरान ने कहा। ब्लैक रूम के बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मास्टर, क्या इस बार आपने सांपों का मुकाबला करना है? जवाना ने उसके पीछे आते हुए हैरत भरे लहजे में कहा। सांपों से बराह रास्त नहीं बल्कि सांपों की बुनियाद पर बने हुए शैतान और उसके ज़ुर्रियात से मुकाबला है, और चूंकि शर की ये सतह बुनियादी तौर पर सांपों से ताल्लुक़ रखती है, इसलिए सांपों के खात्मे का कोई ना कोई तरीका ऐसा होना चाहिए जैसे हम इस शैतानी ज़ुर्रियात के खिलाफ आसानी से इस्तेमाल कर सकें। इमरान ने कहा। आप उसे गोली मार दें, जवाना ने कहा तो इमरान बेख्तियार उछल पड़ा। तुमने देखा नहीं कि यहाँ सागरी जोसेफ के इस 3 रंगों वाले धागे की वजह से असर रूप में ना आ सकी, और इस निज़ाम की सी बड़ी ताकत ने उसे इस अंदाज में हलाक कर दिया, और हलाक होने के बाद वो अपने असर रूप में तब्दील हो गई। अगर जोसेफ उसके गले में वो धागा ना बांधता तो वो किसी भी लम्हे शैतानी रूप में जाकर सारी नज़रों से गायब हो जाती, और अगर उसे गोली मार दी जाती तब भी वो हलाक होने से पहले अपने असर रूप में बदल जाती और गोली उस पर बेअसर हो जाती। इमरान ने कहा। लेकिन इस धागे के बावजूद भी उसे हलाक कर दिया गया, इसका तो मतलब है कि यह धागा काम नहीं दे रहा था। जवाना ने कहा। नहीं, धागे ने अपना पूरा काम दिखाया है। सागरी फना हो गई है, बच नहीं सकी। उसे सिर्फ इसलिए हलाक कर दिया गया है कि वो काबूस जादू के राज ना बता सके। इमरान ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। जवाना भी उसके साथ ही बाहर आ गया था, जबकि जोसेफ बाहर निकलकर दूसरी तरफ चला गया था। मास्टर, आप आखिर इनके खिलाफ क्यों लड़ना चाहते हैं? ऐसे निज़ाम तो बेशुमार होंगे, आप किस किस से लड़ेंगे? जवाना ने कहा। असल बात यह है कि काबूस जादू के आका के साथ मिलकर आलम इस्लाम के खिलाफ यहूदी इंतहाई खौफनाक साजिश करने पर तुले हुए हैं। पूरी दुनिया में काबूस जादू के मोहब्बत तैयार करवाएंगे और हुकूमत से उसके तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी अक़लियती इबादत गाहों के नाम लेकर रहेंगे। इसके करता धरता यहूदी होंगे, और इन यहूदियों में वो इस मुल्क या इंतज़ामिया में आम मुसलमानों के खिलाफ खौफ साजिशें करेंगे, और चूँकि बेज़ाहिर वो अक़लियती इबादत गाहें होंगी, इसलिए इंतज़ामिया उनके खिलाफ कोई कार्रवाई ना कर सकेगी, और ये मंसूबा है कि शायद ही उससे भयानक मंसूबा बनाया जा सके। और अब मुझे इस मंसूबे के खिलाफ काम करना है, और चूंकि ये मंसूबा काबूस जादू के लॉर्ड जैक्सन से मिलकर बनाया जा रहा है, इसलिए इसका खात्मा ज़रूरी है। इमरान ने कहा। मास्टर, काबूस जादू के अलावा यहूदी खुद भी तो अपनी इबादत गाहें बना सकते हैं, फिर उन्हें ऐसे लोगों की आड़ लेने की क्या ज़रूरत है? जवाना ने कहा। तुम एक्रीमी हो, तुम भी इस बात को नहीं जानते। यहूदी मजहब है जिसमें कोई नया आदमी दाखिल नहीं हो सकता, सिर्फ यहूदियों की औलाद ही यहूदी हो सकती है। इसलिए यहूदियों की तादाद ना सिर्फ महदूद है बल्कि वो जहाँ जहाँ भी मौजूद हैं वहाँ उनके बारे में सब जानते हैं, और यहूदी आलम इस्लाम में सिरे से ही मौजूद ही नहीं तो वो इसराइल में है, या वेस्टर्न कॉर्मन या एक्रीमिया या दीगर मुस्लिम ममालिक में। इसलिए मुस्लिम ममालिक में उनकी इबादत गाहें नहीं बन सकती। दूसरी बात यह है कि मुसलमान किसी सूरत भी
اپنے ملک میں ان کی عبادت گاہیں بننے ہی نہیں دیں گے، اس لیے اس کابوس جادو کی آڑ لینی پڑی ہے انہیں۔ عمران نے کہا، اب بات سمجھ میں آ گئی ہے ماسٹر، آپ کا شکریہ، آپ نے میری مشکل دور کر دی، لیکن ماسٹر اس لارڈ جیکسن کے خاتمے کے لیے اس قدر پریشان کیوں ہیں؟ آپ حکم دیں تو میں اس کا خاتمہ کر دوں گا۔ جوانا نے کہا، وہ ظاہر ہے ایک عام انسان ہے، لیکن وہ شیطان کا پیروکار ہے اور جادو کی طاقتیں ان کی محافظ ہیں، اس لیے اس کا خاتمہ اس طرح نہیں ہو سکتا جس طرح تم سوچ رہے ہو۔ عمران نے کہا، تو پھر کس طرح ہوگا؟ جوانا نے حیران ہو کر پوچھا۔ اس کی طاقتوں کا خاتمہ کرنا ہوگا یا کوئی ایسا طریقہ استعمال کرنا ہوگا کہ وہ ہلاک بھی ہو جائے اور اس کی طاقتیں بھی ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکیں۔ عمران نے کہا، پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، جوزف اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں 2 لکڑیاں تھیں۔ یہ ہے ٹیرک باس۔ جوزف نے لکڑیاں عمران کی طرف دیتے ہوئے کہا اور عمران انہیں ہاتھ میں لے کر چیک کرنے لگا۔ اوہ، ہماری مقامی زبان میں اسے کھاجی کہتے ہیں، میں نے یہاں کے سپیروں کے پاس اسے دیکھا تھا۔ انتہائی زہریلے سانپ پکڑنے کے لیے وہ کھاجی استعمال کرتے ہیں، لیکن اس سے ہلاک نہیں ہوتا۔ عمران نے کہا، باس اگر ان لکڑیوں کے درمیان والی رسی کو انتہائی ٹائٹ باندھ دیا جائے تو پھر جیسے ہی یہ ٹیرک سانپ کے سر کے پیچھے لگتا ہے تو سانس رک جاتی ہے اور وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ اگر اسے قدرے ڈھیلا کر دیا جائے تو وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، ہلاک نہیں ہوتا، لیکن بہرحال اس کے لگنے کے بعد وہ کسی طرح فرار نہیں ہو سکتا۔ جوزف نے کہا، لیکن میرے مقابل جو طاقتیں ہوں گی وہ بنیادی طور پر تو سانپ ہوں گی، لیکن سانپ کی شکل میں تو نہ ہوں گی اور کسی شکل کی بھی ہو سکتی ہیں، جیسے یہ ساگری تھی عورت کے روم میں۔ پھر اس چیز کو کیسے استعمال کیا جا سکے گا؟ عمران نے کہا، ایسی صورت میں تو یہ استعمال نہیں ہو سکتی باس۔ وہ کاشانی اسے درست انداز میں استعمال کرتا تھا، وہ اپنے علم کے مطابق پر ایسی طاقت کو پہلے اس کے اصل روپ میں لاتا تھا اور پھر اس سے ٹیرنگ لگا دیتا تھا اور اس طرح وہ طاقت ٹیرنگ میں پھنس کر تڑپ کر ختم ہو جاتی تھی۔ جوزف نے جواب دیا، نہیں، اس انداز میں یہ کام نہیں چل سکتا، ٹھیک ہے، کچھ اور سوچنا ہوگا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ماسٹر، کیا آپ ہمیں ساتھ نہیں لے جا رہے؟ جوانا نے کہا، نہیں، یہ سیکرٹ سروس کا مشن ہے، اس لیے اس پر سیکرٹ سروس کے ہی ممبر جائیں گے۔ عمران نے کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا بیرونی دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ لارڈ جیکسن کا چہرہ بری طرح بگڑا ہوا تھا، آنکھوں سے شعلے سے نکلتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ اس وقت ایک بڑے سے کمرے میں کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے ایک لمبے قد اور دبلے پتلے جسم کا آدمی سر جھکائے کھڑا تھا۔ اس آدمی کے جسم پر سرخ رنگ کا لباس تھا جو زمین تک موجود تھا۔ یہ بہت برا ہوا، بہت ہی برا ہوا۔ ساگری بہت بڑی طاقت تھی، کابوس کی بہت بڑی طاقت۔ لارڈ جیکسن نے سامنے رکھی ہوئی میز پر زور سے مکہ مارتے ہوئے کہا، ہاں آقا، وہ واقعی بہت بڑی طاقت تھی، لیکن وہ اب کے بعد کابوس جادو کی تمام طاقتوں کے بارے میں تفصیل بتا سکتی تھی، اور اس پر افریقی ساحر نے اس کی گردن میں کلاٹا ڈال دیا تھا، اور اس لیے ساگری کسی صورت بھی ہلاک ہوئے بغیر اثر روپ میں نہ جا سکتی تھی۔ اس لیے آقا، مامار کو اسے فنا کر دینے کا حکم دینا پڑا اور میں نے اسے ہلاک کر دیا آقا۔ اس آدمی نے اسی طرح سر جھکائے ہوئے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، تم جا سکتے ہو۔ لارڈ جیکسن نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا تو اس آدمی نے سر کو مزید جھکا کر 2 دفعہ جھٹکے دیے جسے سلام کر رہا ہو، اور پھر وہ تیزی سے مڑا اور کمرے کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ کمرے سے باہر جا چکا تھا۔ مجھے اب اس بارے میں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ یہ آدمی سواگی تک پہنچ جائے اور اس طرح کابوس جادو کا تمام ڈھانچہ ہی ختم ہو جائے، لارڈ جیکسن نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر وہ چند لمحے خاموش بیٹھا سوچتا رہا، پھر اس نے منہ میں کچھ پڑھ کر زور سے پھونک ماری تو اسی لمحے دروازہ کھلا اور ایک نوجوان لڑکی اندر داخل ہوئی۔ یہ لڑکی قدیم مصر کی کوئی شہزادی نظر آ رہی تھی۔ اس نے شہزادیوں جیسا بھاری لباس پہنا ہوا تھا۔ وہ بڑے انداز سے چلتی ہوئی لارڈ جیکسن کے قریب آئی اور پھر سر چکا کر اس نے سلام کیا اور پھر بڑے اطمینان بھرے انداز میں میز کی دوسری طرف کرسی پر بیٹھ گئی۔ مومی حاضر ہے آقا، اس لڑکی نے بڑے لاٹ بھرے انداز میں کہا۔ مومی، تمہیں معلوم ہے کہ روشنی کی طاقتوں نے کابوس جادو کے خاتمے کے لیے پاکیشیا کے ایک آدمی علی عمران کو ہمارے خلاف کام کرنے پر آمادہ کر لیا ہے۔ وہ اس آدمی نے جو بظاہر عام سا آدمی ہے، شاکال کو جس کے پاس کرونی کی طاقتیں بھی تھی، شکست دے تھی، اور پھر اس ساگری جیسی قوت کا بھی اس نے خاتمہ کرا دیا، اور اب وہ مجھے ہلاک کرنے کے غرض سے ہاکو آنے والا ہے۔ لارڈ جیکسن نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ مجھے سب معلوم ہے آقا، مومی سے کیا چھپا رہ سکتا ہے؟ اس لڑکی نے جواب دیا۔ وہ یہ بات تو طے ہے کہ یہ آدمی چاہے لاکھ کوشش کر لے وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، لیکن اس کے باوجود اس کا خاتمہ ضروری ہے، اور ساگری
सदी के फना होने के बाद मेरी समझ में नहीं आ रहा कि किस तरह इस आदमी की हलाकत को काम दिया जाए, इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया है, क्योंकि तुम काबूस जादू के मरकज मार मार के इंचार्ज हो और मेरे बाद तुम्हारा रुतबा है, इसलिए तुम मुझे बेहतर मशवरा दे सकती हो। लॉर्ड जैक्सन ने कहा, आका, ये शख्स जिसका नाम अली इमरान है इंतहाई खतरनाक सहानत का मालिक है। इसका किरदार भी बेदाग है और इसमें चंद खसूसियात ऐसी भी हैं जिनकी बिना पर इस पर कोई भी शैतानी ताकत बराह रास्त हमला नहीं कर सकती, और अगर इसके खिलाफ कोई मंसूबा तैयार किया जाए तो रोशनी की ताकतें मिलकर उसे इस मंसूबे से आगाह कर देती हैं और ये बच जाता है। सागरी के साथ भी ऐसा ही हुआ है। आपने यहूदियों के साथ मिलकर जो मंसूबा बंदी की है, इसकी वजह से रोशनी की ताकतों ने आपको और इस काबूस जादू के खात्मे का फैसला कर लिया और उन्होंने इस काम के लिए पूरी दुनिया में इस इमरान का इंतखाब किया है। इससे आप समझ सकते हैं ये आदमी इमरान किस तरह का आदमी हो सकता है। और ये भी बता दूं कि आपके ख्याल के मुताबिक ये आपको हलाक नहीं कर सकता, लेकिन अगर उसे रोका ना गया तो ये ऐसा कर लेने में कामयाब हो जाएगा। मोमी ने कहा तो लॉर्ड जैक्सन बेख्तियार उछल पड़ा। मुझे हलाक कर देगा? मुझे? लॉर्ड जैक्सन को? ये क्या कह रही हो तुम? लॉर्ड जैक्सन ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा, आका, आपकी नाराजगी बचा है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि काबूस जादू का तमाम निज़ाम और ढांचा एक रस्सी पर रखा गया है, और ये रस्सी चूंकि सांप की शक्ल की थी, इसलिए सांपों की एक मखसूस नस्ल इसी रस्सी की वजह से वजूद में आई और इन सांपों पर काबूस जादू की बुनियाद रख दी गई। ये रस्सी, जिसे हमारे यहाँ सवाकी कहा जाता है, मामार में आज भी महफूज है। अगर इसी रस्सी को इमरान हासिल कर ले और उसे जला दे तो ना सिर्फ आप हलाक हो जाएंगे, बल्कि पूरे काबूस जादू का ढांचा ही खत्म हो जाएगा और सिर्फ वो शैतानी शोबा बाकी रह जाएगा जिसका काम सिर्फ औरतों को गुमराह करना है। और ये भी इसलिए बाकी रह जाएगा कि ये शोबा शैतान ने खुद इस काबूस जादू को बख्श दिया था, वरना ये असल में शैतान का शोबा है, काबूस जादू का नहीं। लेकिन अब सदियों से ये काबूस जादू का ही शोबा समझा जाता है। मोमी ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन सवागी के बारे में तो सिवाय शैतान और काबूस जादू के बड़े लोगों के और किसी को भी मालूम नहीं है, हत्ता कि इसका जिक्र तो किसी कुतबे और किसी किताब में भी नहीं है। और मामार की हिफाजत और निगरानी काबूस की ताकतें करती हैं और तुम उसकी इंचार्ज हो। तुम्हारे पास बेपनाह कुव्वतें हैं, फिर वो कैसे इस बारे में मालूम कर लेगा और उसे हासिल करके जला भी देगा? लॉर्ड जैक्सन ने कहा, इमरान की यही तो खुशकिस्मती है आका कि उसे खुद ब खुद ऐसी बातों का इल्म हो जाता है। लेकिन मैंने तो सिर्फ एक बात की थी। अलबत्ता मेरा मशवरा आका कि आप यहाँ से मार मार मुंतकिल हो जाएं और अपनी तमाम ताकतों को इस इमरान के खात्मे पर लगा दें ताकि ये शख्स यकीनी तौर पर हलाक किया जा सके। मोमी ने कहा, तमाम ताकतें क्यों? इसके लिए तो चंद ताकतें ही काफ़ी हैं। लॉर्ड जैक्सन ने कहा, ओ आका, मुझे अचानक ख्याल आ गया है कि आप मामार आ जाएं और यहाँ अपनी जगह को कोशान को दे दें। कोशान इंतहाई ताकतवर है और वो इंतहाई आसानी से रूप भी बदल लेता है। वो यहाँ आपका रूप धार लेगा और फिर वो आसानी से इमरान का खात्मा भी कर देगा। मोमी ने कहा, ओ हाँ, कोशान की बात तुमने वाकई ही दुरुस्त की है। ठीक है, मेरा तो इसकी तरफ ख्याल ही ना गया था। वो वाकई ही इसका आसानी से खात्मा कर देगा। गुड मोमी, तुमने वाकई ही बेहतरीन मशवरा दिया है, लेकिन मुझे मामार जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहीं रहूँगा, लेकिन सामान को कोशान ले आएगा और सामने भी कोशान आएगा। ठीक है, अब तुम जा सकती हो। लॉर्ड जैक्सन ने कहा तो मोमी उठी, उसने सर झटक कर सलाम किया और वे शहजादियों के अंदाज में चलती हुई वापस मुड़ी और कमरे से बाहर चली गई। कार खासी तेज रफ्तारी से चलती हुई दारुल हुकूमत के मुज़ाफ़ात में वाक़या एक छोटे से कस्बे करबपुर की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। कार की ड्राइविंग सीट पर इमरान था, जबकि साइड सीट पर सफदर और रुकबी सीट पर कैप्टन शकील और सदीकी बैठे हुए थे। सदीकी ने उन्हें बताया था कि करमपुर में एक बुजुर्ग रहते हैं जो वहाँ की मस्जिद के इमाम हैं। वो बहुत बूढ़े आदमी हैं, लेकिन अब भी वो बच्चों को पढ़ाकर अपनी रोज़ी खुद पैदा करते हैं। उन्होंने मस्जिद के साथ ही एक मकान में बाकायदा स्कूल खोला हुआ है और सदीकी ने ही उन्हें बताया है कि उनका नाम तो करीम हुसैन है, लेकिन सब लोग उन्हें बड़े बाबा कहकर पुकारते हैं। और ये बड़े बाबा दारुल हुकूमत में पहले किसी स्कूल में हेडमास्टर थे, फिर रिटायर्ड होने के बाद ये करमपुर आ गए और यहाँ उन्होंने बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ इमाम मस्जिद का मनसब भी संभाल लिया। सदीकी ने उन्हें बताया उनकी मुलाकात बड़े बाबा के साथ एक बार रेल की सफ़र के दौरान हुई थी। बड़े बाबा अपने बेटे से मिलने काशूर जा रहे थे, जबकि सदीकी, जो इस वक्त मिलिट्री इंटेलिजेंस में था, अपने एक कोर्स के सिलसिले में काशूर जा रहा था। और फिर सदीकी ने बड़े बाबा, जिन्हें इस वक्त सिर्फ बाबा कहा जाता था, से बेनियाज मुतासिर हुआ और बड़े बाबा ने उसे तलकीन की थी कि वो तहज्जुद की नमाज अदा किया करे, उससे उसकी ज़िंदगी इंतहाई पुरसकून और बाबरकत बन जाएगी। उसकी इस बात पर ना जाने क्या असर था कि सदीकी ने वाकई ही नमाज पढ़ना शुरू कर दी और अब तवील अरसा हो गया वो इससे बाकायदगी से पाबंद है। और फिर भी वो फारिग होने पर
دھرمپور جا کر بابا سے ملتا رہتا ہے۔ اس کے مطابق بڑے بابا بہت بڑی روحانی شخصیت ہیں، اس لیے عمران نے سوچا کہ ان سے ملاقات کر لی جائے تو کوئی حرج بھی نہیں، کیونکہ صرف صفدر اور کیپٹن شکیل کا اجازت دی تھی چیف نے، تو وہ بھی اس مشن میں ان کے ساتھ چل پڑے تھے۔ عمران صاحب، اس مشن کا لاہ عمل کیا ہوگا؟ اچانک اس نے کہا۔ لاہ عمل کیا ہونا ہے؟ ایک آدمی ہے لارڈ جیکسن جو ہاکو میں رہتا ہے، اسے ہلاک کرنا ہے اور بس۔ عمران نے جواب دیا۔ آپ کا مطلب اس بار ہمیں پیشہ ور قاتلوں کا کام کرنا پڑے گا؟ صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پیشہ ور قاتلوں والا کیسے؟ ہمیں کسی نے رقم دے کر تو بک نہیں کیا۔ عمران نے کہا۔ آپ نے چیک تو وصول کرنا ہے، صفدر نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ ارے ہاں واقعی، یہ سب تو واقعی ایسے ہی نظر آ رہا ہے، لیکن اس لارڈ کی ہلاکت سے چونکہ عالم اسلام کے خلاف یہودیوں کی سازش کا خاتمہ ہو جائے گا، اس لیے یہ مشن ہے۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، کیا یہ آدمی آسانی سے ہلاک ہو جائے گا؟ صفدر نے کہا۔ یہی بات پوچھنے کے لیے تو بڑے بابا کے پاس جا رہے ہیں۔ عمران نے کہا۔ آپ شاہ صاحب سے پوچھ رہے تھے؟ صفدر نے کہا۔ میں نے کوشش کی تھی، لیکن شاہ صاحب کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ کیا بتانا ہے اور کیا نہیں، اور ان سے ضد کی نہیں جا سکتی، اور ان کے ناراض ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اور اگر وہ ناراض ہو جائیں تو پھر اماں بھی ناراض ہو جاتی ہیں، اور پھر اماں بھی کی ناراضگی تمہیں معلوم ہے کہ کیا رزلٹ دیتی ہے۔ عمران کی زبان رواں ہو گئی تو سب بے اختیار ہنس پڑے۔ مجھے یقین ہے عمران صاحب کہ بڑے بابا سے اس بارے میں کھل کر بات ہو سکے گی، وہ بڑے کھلے دل کے مالک ہیں، صدیقی نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد ان کی کار قصبے میں داخل ہوئی، اور پھر صدیقی کی رہنمائی میں عمران نے کار مختلف سڑکوں پر دوڑانے کے بعد ایک مکان کے قریب لے جا کر روک دی۔ یہ احاطہ نما مکان تھا، احاطہ کافی وسیع تھا، اس کی سائڈ پر کمرے بنے ہوئے تھے، اس کے بعد برآمدہ تھا، باقی خالی صحن تھا۔ احاطے کا پھاٹک کھلا ہوا تھا، اس احاطے کے ساتھ ہی ایک کافی بڑی مسجد تھی۔ آئیے عمران صاحب، صدیقی نے کار سے اترتے ہوئے کہا تو عمران اور باقی ساتھی بھی کار سے اتر آئے، اور پھر وہ صدیقی کی رہنمائی میں چلتے ہوئے اس احاطے میں داخل ہوئے۔ عمران نے دیکھا کہ وہاں 8 کمرے تھے، جن میں 6 کمروں میں دیہاتی بچے بیٹھے پڑھ رہے تھے، جبکہ 2 کمرے خالی پڑے تھے۔ آئیے بڑے بابا ادھر بیٹھتے ہیں، صدیقی نے برآمدے کے کونے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ کیا وہ خود بچوں کو نہیں پڑھاتے؟ عمران نے کہا۔ نہیں، اب وہ کافی بوڑھے ہو گئے ہیں، انہوں نے استاد رکھے ہوئے ہیں، البتہ صبح کو جب سکول کا وقت شروع ہوتا ہے تو دعا ہوتی ہے، اور بچوں کو نصیحت بڑے بابا کرتے ہیں اور انہیں دین دنیا کی باتیں سکھاتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں ان کی اخلاقی تربیت کا کام بڑے بابا کے پاس ہے، صدیقی نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا، اور پھر برآمدے کی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچے، جہاں سائڈ پر ایک اور کمرہ تھا جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اندر ایک دری بچھی ہوئی تھی جس پر 4 دیہاتی مرد اور دیہاتی عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں۔ ان کے سامنے ایک سفید بارش بزرگ بیٹھے ہوئے تھے جن کے سر پر سفید رنگ کی ٹوپی تھی۔ ان کا چہرہ جوان اور صحت مند لگتا تھا، لیکن داڑھی خاصی لمبی تھی، ان کے جسم پر سادہ لباس تھا۔ کیا ہم حاضر ہو سکتے ہیں بڑے بابا؟ صدیقی نے دروازے پر رک کر کہا تو بڑے بابا نے سر اٹھا کر دیکھا، پھر ان کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ اوہ تم صدیقی، آؤ آ جاؤ، بڑے بابا نے کہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صدیقی نے جوتے اتار کر اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بڑے بابا نے کہا، پھر انہوں نے باری باری سب کے سلام کا جواب دیا۔ آپ صاحبان تشریف رکھیں، میں ان سے فارغ ہو کر آپ سے بات کرتا ہوں، بڑے بابا نے کہا تو عمران اور اس کے ساتھی ایک طرف دری پر بیٹھ گئے، اور بڑے بابا ان دیہاتی آدمیوں سے باتیں کرنے لگے، اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ سب اٹھ کر سلام کر کے چلے گئے تو بڑے بابا خود اٹھ کر ان کے قریب آ کر بیٹھ گئے۔ یہ علی عمران صاحب ہیں، یہ میرے ساتھی ہیں صفدر اور کیپٹن شکیل، صدیقی نے اپنے ساتھیوں کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ علی عمران صاحب تو بہت بڑی شخصیت ہیں، اور حضرت سید چراغ شاہ صاحب تو ان سے بہت محبت کرتے ہیں، مجھے ان سے مل کر حقیقتاً دلی مسرت ہوئی، بڑے بابا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ شاہ صاحب کو جانتے ہیں؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ انہیں کون نہیں جانتا عمران صاحب، روحانیت میں ان کا بہت بڑا درجہ ہے، ہم لوگ تو ان کے سامنے کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتے، بڑے بابا نے کہا۔ بڑے بابا، ہم آپ کے پاس ایک خاص کام کے لیے آئے ہیں، صدیقی نے کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ صاحبان کس لیے تشریف لائے ہیں، اصل مسئلہ عمران صاحب کے ذہن کا ہے کہ ان کے پاس اس کام کے لیے کوئی واضح لاحہ عمل موجود نہیں ہے، اور اس وجہ سے یہ آگے بڑھنے سے ہچکچا رہے ہیں۔ حضرت سید چراغ شاہ صاحب چاہتے تو انہیں آسانی سے لاحہ عمل بتا سکتے تھے، لیکن وہ چونکہ ان پر بے حد اعتماد کرتے ہیں، اس لیے ان کا خیال ہے کہ عمران صاحب خود ہی اپنے راستہ متعین کر لیں گے، لیکن میرا خیال ہے کہ عمران صاحب کی اس معاملے میں رہنمائی ہونی چاہیے، کیونکہ ان کا وقت بے حد قیمتی ہے۔
اس لیے اسے ادھر ادھر بھٹکنے میں خرچ نہیں ہونا چاہیے۔ بڑے بابا نے کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی ایک نوجوان اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں مشروب کی بوتلیں تھیں۔ او آپ نے کیوں تکلیف کی جناب؟ عمران نے چونک کر کہا۔ یہ میرا فرض ہے عمران صاحب، مجھے یقیناً آپ سے مل کر بے حد مسرت ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دل کھول کر نوازا ہے اور اس کی یہ سب سے بڑی رحمت ہے کہ اس نے آپ کو پاکیزہ میں پیدا کیا۔ بڑے بابا نے کہا۔ آپ مجھے شرمندہ تو نہ کریں بڑے بابا، میں تو انتہائی دنیا دار آدمی ہوں۔ عمران نے کہا۔ بہرحال عمران بیٹے، میں آپ کے سامنے کچھ تفصیل رکھ دیتا ہوں، اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو اس تفصیل کے مطابق کام کریں، چاہیں تو جس طرح آپ پسند کریں اس طرح کام کریں، میری طرف سے کوئی جبر نہیں ہوگا۔ بڑے بابا نے کہا۔ کیسی تفصیل؟ عمران نے چونک کر کہا۔ اس کے ساتھی بھی چونک کر بڑے بابا کو دیکھنے لگے۔ عمران بیٹے، جس طرح موجودہ دور سائنس کا دور کہلایا جاتا ہے، اسی طرح قدیم دور جادو کا دور کہلاتا تھا۔ جادو کا استعمال اس دور میں بہت زیادہ تھا۔ مقدس کتاب میں آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے سلسلے میں پڑھا ہوگا۔ اس سے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس دور میں جادو کا تقدس کا درجہ حاصل تھا اور جادوگروں کو بھی مقابلے پہ لایا جاتا تھا۔ اس طرح بابل میں بھی جادو کا دورہ تھا۔ وہی جہاں بابل تھا جس کی تاریخی حیثیت ہے، اور اس جہاں میں ہی ہاروت ماروت دو فرشتے موجود رہے تھے جن کے بارے میں روایات ہیں کہ وہ وہاں الٹے لٹکے رہتے تھے۔ یہ کس چیز سے لٹکے رہتے تھے؟ ظاہر ہے رسیوں سے، لیکن یہ رسیاں سانپوں کی شکل کی تھیں، کیونکہ اس دور میں ہی سانپوں کا تقدس کا درجہ حاصل تھا۔ ان رسیوں کی تعداد 4 تھی، جن میں سے 3 رسیاں تو ختم ہو گئی، البتہ ایک رسی باقی رہ گئی جسے سواکی کہا جاتا ہے۔ اس رسی کو جادو کے لیے استعمال کیا جانے لگا، اور پھر اس رسی کی وجہ سے سانپوں کو بھی جادو کے اس سلسلے میں شامل کر لیا گیا۔ یہ سانپوں کی ایک خاص قسم ہے جسے سواکی کہا جاتا ہے۔ ان سانپوں کی بنا پر کابوس جادو کی بنیاد پڑ گئی۔ کابوس ایک آدمی کا نام تھا جو شیطان کا چیلا تھا اور اس دور کا ایک بڑا جادوگر تھا۔ اس کا جادو لوگوں کو گمراہ کرنے کے کام آتا تھا۔ بہرحال وہ پہلا آدمی تھا جس نے کابوس جادو کا باقاعدہ منظم کیا اور ایسی طاقتیں جادو کی مدد سے دنیا کے تمام کونے خدروں سے اکٹھی کی جو اب کابوس جادو کی طاقتیں کہلاتی ہیں۔ جمیٹیے، شاکال، ساگری وغیرہ، یہ سب وہی طاقتیں ہیں۔ اس کابوس نے جادو کی ضروریات پر ایک اور کام کیا کہ اس نے مرنے سے پہلے اپنے آپ کو ایک دوسرے قالب میں ڈھال دیا۔ اس طرح یہ سلسلہ تب سے چلا آ رہا ہے اور اس وقت موجود کابوس لارڈ جیکسن ہے، لیکن لارڈ جیکسن ذہن پہلے دور کے کابوسوں سے مختلف ہے۔ یہ کابوس جادو کو پوری دنیا میں پھیلانا چاہتا ہے، اور اس کے لیے اس نے یہودیوں سے مل کر وہ سازشیں تیار کی ہے جس کے خاتمہ کے لیے روشنی کی بڑی طاقتوں نے عمران صاحب کا انتخاب کیا ہے، اور عمران صاحب اس سلسلے میں داخل ہوئے ہیں۔ بڑے بابا نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ آپ تو اس بارے میں اتنا کچھ جانتے ہیں کہ اتنا کچھ تو اس پر تحقیقات کرنے والے بھی نہیں جانتے۔ میں نے پروفیسر ہاشم صاحب سے مسودہ پڑھا ہے، اس میں بھی ایسی بنیادی باتوں کا ذکر نہیں ہے۔ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ کی اور میری ملاقات اتفاق نہیں ہے عمران صاحب۔ حضرت شاہ صاحب نے اس سلسلے میں جب آپ کو متبذب دیکھا، انہوں نے مجھے حکم دیا کہ میں اس معاملے میں آپ کا ساتھ دوں، کیونکہ وہ روشنی کے کچھ ایسے معاملات میں مصروف ہیں جہاں سے وہ وقت نہ نکال سکتے تھے۔ چنانچہ ان کے حکم پر میں نے خصوصی طور پر اس بارے میں معلومات حاصل کری۔ بڑے بابا نے کہا۔ آپ نے اس رسی کا ذکر کیا ہے، کیا یہ رسی یا جسے سواکی کہا جاتا ہے اب بھی موجود ہے؟ ویسے میں نے آج سے پہلے اس بارے میں کبھی نہیں سنا اور نہ ہی کبھی پڑھا ہے۔ عمران نے پوچھا۔ ہاں، وہ رسی اب بھی موجود ہے، لیکن وہ سامنے نہیں ہے اور نہ ہی کسی کو اس بارے میں علم ہے۔ کابوس جادوگر نے اپنے جادو کا ایک مرکز بنایا ہوا ہے۔ یہ مرکز ہی جادو اور شر کے تمام معاملات کو کنٹرول کرتا ہے، اور تمام طاقتیں اور تمام لوگ جو اس جادو سے متعلق ہیں سب اس مرکز کے تحت ہوتے ہیں۔ لارڈ جیکسن حاکم میں صرف عیش و عشرت میں زندگی گزار رہا ہے، اور بس اس مرکز کو کابوس جادو میں مامار کہا جاتا ہے، اور سوار کی رسی مامار میں ایک چھوٹے سے صندوق کے اندر موجود ہے۔ بڑے بابا نے کہا۔ یہ مامار کہاں ہے اور کس شکل کا ہے؟ عمران نے کہا۔ قدیم شہر بابل کے کھنڈرات ملک عراق کے دارالحکومت بغداد میں جنوب کی جانب تقریباً 25 میل کے فاصلے پر ہے۔ وہیں وہ مشہور عالم چاہ بابل رہا ہے جس کے بارے میں اسرائیلی روایتوں میں آیا ہے۔ اس بارے میں بھی یہی بتایا جاتا ہے کہ اس رسی سے ان 2 فرشتوں میں سے کسی ایک کو لٹکایا گیا تھا۔ بہرحال یہ اسرائیلی روایات ہیں۔ ہماری مقدس کتاب میں ہاروت ماروت کا ذکر موجود ہے، لیکن اس روایت کے بارے میں کوئی اشارہ موجود نہیں ہے۔ یہ صرف اسرائیلی روایت ہے۔ اس پر یقین کیا بھی جا سکتا ہے اور نہیں بھی۔ بہرحال ان کھنڈرات میں مامار موجود ہے، اور سواگی بھی انہی کھنڈرات کے نیچے کسی تہخانے کے اندر موجود ہے۔ بڑے
बाबा ने कहा, ठीक है, लेकिन आप तो लाया अमल की बात कर रहे थे। इमरान ने कहा, वो हाँ, असल बात तो रह ही गई। तुम लाया अमल की तलाश में हो तो असल बात यह है कि अगर तुम ये सवागी हासिल करो फिर उसे जला दो तो ना सिर्फ काबूस जादू का तमाम ढांचा बिखर जाएगा बल्कि लॉर्ड जैक्सन भी खुद ब खुद हलाक हो जाएगा और यहूदियों की इस साजिश का जो वो आलम इस्लाम के खिलाफ कर रहे हैं भी हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। बड़े बाबा ने कहा, लेकिन इस रस्सी को तलाश कैसे किया जाए? क्या इन खड्डरात की खुदाई करना पड़ेगी? इमरान ने कहा, दो वो जादू की बुनियाद है, इसलिए ज़रूरी नहीं कि खुदाई से मिल जाए। उसकी हिफाजत के लिए बेशुमार ताकतें मौजूद हैं जो बेज़ाहिर तुम्हें इस काम से रोकने की हर कीमत पर कोशिश करेंगी। अब ये तुम्हारा अपना काम है कि तुम इनसे बचकर ये रस्सी तलाश करो, उससे जलाकर अपना मिशन मुकम्मल कर लो। बड़े बाबा ने कहा, बड़े बाबा, एक बार पहले भी मेरा वास्ता ब्लैकवर्ड से पड़ चुका है, लेकिन इस वक्त मसला एक कदीम जेवर की तलाश का था। उसको एक मोहब्बत में छुपाया गया था, लेकिन अब ये खंडरात में कैसे छुपाया गया होगा ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही। इमरान ने कहा, बाबुल के खंडरात तो बेहद वसी हैं। एक बहुत बड़ा शहर खंडरात में तब्दील हो चुका है, उसके नीचे तहखाने भी होंगे। अब इसकी निशानदही तो नहीं कर सकते, इस बारे में तुमने खुद करनी है। बड़े बाबा ने कहा, लेकिन इस कोशिश का अंदाज कैसे हो सकता है? कोई इशारा? इमरान ने कहा, हाँ, बगदाद में भी छोटी सी अकलियत ऐसे लोगों की है जो अपने आप को बाबुली कहते हैं। इनका कहना है कि वो बाबुल के कदीम तरीन बाशिंदे हैं और उनका कहना है कि काबूस जादूगर की वजह से बाबुल तबाह हुआ, इसलिए वो काबूस जादू के सख्त खिलाफ हैं। उनकी कोशिश होती है कि उनको हत्तुल वासे खात्मा कर दें। ये लोग किसी कदीम तरीन मजहब के पुजारी हैं जिसका नाम उन्होंने बाबुली रखा हुआ है। इनका बगदाद के शुमाल मशरिक में छोटा सा गांव आबाद है जिसका नाम भी बाबुली गांव है। वहाँ इनका मोहब्बत है जिसमें बाबुली मोहब्बत कहा जाता है। इसका बड़ा पुजारी बाबू कहलाता है। इस शख्स की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ काबूस जादू के खिलाफ काम करना है, इसलिए यकीनन तुम्हें बहुत कुछ मज़ीद मालूमात मिल सकती हैं और ख़ास तौर पर इनके बारे में, या वो तुम्हें मज़ीद रास्ता बता सकता है। बड़े बाबा ने कहा, Like, comment, share, press the bell icon